بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الحمد لله كما هو أهل الصلاة السلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم اللهم كل ريتا وجدت الليل مساء صلواتك عليه وعلى بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وخلق الحق وهو صدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين امنوا يخرجهم من الظلمات الى النور صلى الله عليه محمد وعلى اله صل على محمد وعلى محمد دعا ہے پروردگار عالم ہم سب کی عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے اور جس مقصد زندگی کی وجہ سے یہ مجالس رکھی جاتی ہیں ان مقاصد میں بھی ہم سب کو کامیابی عطا فرما دے یہ زمانہ جس زمانے میں ہم لوگ جی رہے ہیں احادیث کے مطابق یہ دور دور فتن ہے یعنی فتنوں کا زمانہ اور فتنوں میں
वही सालिम ज़िंदगी गुजार सकता है जो अहले बैत की सीरत को समझ कर परख कर उस पर अमल करे। कि नहजुल बलागा में फरमाया कि फितनों के ज़माने में उस ऊँटनी के बच्चे की तरह रहो जिससे न कोई दूध निकाल सकता है न कोई उस पर सवारी कर सकता है। बड़े से बड़े मुत्तकी लोग भी या किसी के लिए सवारी बन जाते हैं और बड़े से बड़े मौलाई भी ऐसे नज़र आते हैं जिनसे दुश्मन फ़ायदा ले लेता है। तो हम दौरे फितन में कैसे बच सकते हैं? बचाने वाली ज़ात परवरदिगार आलम की है। क्या आवाज़ आई? अल्लाहु वलीयुल्लज़ीना आमनू। जब कोई ईमान लाता है तो वो विलायत परवरदिगार आलम में ऑटोमेटिकली चला जाता है और जब विलायत खुदा में आता है तो उसका एक रिएक्शन होता है इसके वजूद पर, वो ये है कि ऑटोमेटिकली ये जुल्मतों से निकल कर नूर की महफिल में आ जाता है। और सबसे बड़ा मसला इस मिंबर का ये रहा कि हमने बड़े बड़े लफ्ज़ों का इंतखाब तो किया लेकिन लोगों को समझाया नहीं कि इस लफ्ज़ का मतलब क्या है। मसलन सदियों तक लफ्ज़ नूर का इस्तेमाल होता रहा लेकिन जब लोगों से पूछा गया कि नूर से मतलब क्या है तो कहने लगे मौलाना रोशनी। तो क्या मतलब? खुदा तुझे अंधेरों से निकाल कर रोशनी में लाएगा। तो कैसी रोशनी, कौन सी रोशनी? जब तक सोचोगे नहीं, फिक्र नहीं करोगे, कुरान की एक एक आयत पर घंटे घंटे इंसान को सोचना पड़ता है कि खुदा कहना क्या चाहता है। सिर्फ ज़िक्रिशिया बनने से हमें कुछ नहीं मिलेगा जब तक इस ज़िक्र को हम फिक्र की सरहदों तक न लेकर जाएं। का मौला अली का वजूद नूरानी था। मैंने कहा क्या मतलब वजूद नूरानी था? वही तसव्वुर जो फिल्मों में हमें नज़र आता है, अवाम के जहन में वही तसव्वुर है कि मसलन इमाम रज़ा की फ़िल्म देखी, मौला रज़ा चल रहे हैं और चेहरे से नूर निकल रहा है। हमारा तसव्वुर इब्तदाई तसव्वुर है। अगर अहले बैत का कमाल ये था, वो चलते थे और चेहरे से रोशनी निकलती थी, तो बुरा मत मानिएगा, ये कमाल तो एक बल्ब में भी है। सिर्फ बटन ऑन और ऑफ करने की ज़रूरत है। तो जितने वोल्टेज वाला बल्ब होगा उतनी ज़्यादा रोशनी होगी, जितनी HD लाइट होगी उतनी ज़्यादा रोशनी वो फेंकेगा। ये कौन सा कमाल है कि अल्लाह की आवाज़ आती है अल्लाह नूर समावात वल अर्ध, अल्लाह ज़मीन और आसमानों का नूर है। और तसव्वुर अगर यही मेरे जहन में हो कि खुदा ज़मीन और आसमानों का नूर है, इसका मतलब यह है कि ज़मीन और आसमानों की रोशनी खुदा है। तो फिर तुम्हारे कमरे में रात को जब सोते हो लाइट्स को ऑफ कर देते हो और कमरे में अंधेरा होता है, इसका मतलब वहाँ खुदा नहीं है। यानी जहाँ जहाँ रोशनी है वहाँ वहाँ खुदा है। फिर क्या मतलब कि रसूल खुदा फरमाते हैं अव्वलुमा खलकल्लाहु नूरी, सबसे पहले खुदा ने मेरे नूर को खल्क किया। तो एक लफ्ज़ है लेकिन हज़ारों मफाहिम हैं। जब तक हम एक एक करके इन बातों को खोलेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, तब तक हमें हिदायत नहीं मिलेगी। सबसे बड़ा मसला कि मुसलमान 72-73 फ़िरकों में बट गए, तकसीम हो गए, उसकी मेन वजह यही थी कि एक हदीस है कि मन कुंतु मौलाहु फाज अली मौला, जिस जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। शिया भी मानता है, सुन्नी भी मानता है, और आजकल तो उन्होंने कहा कि आप लोग भी मौला कहो। तो शिया भी मौला कहे, सुन्नी भी मौला कहे, इस हदीस को शिया भी माने, इस हदीस को सुन्नी भी माने, लेकिन मसला क्या है कि एक ही हदीस को शिया सुनकर अली को इमाम मान रहा है और दूसरे अली को दोस्त मान रहे हैं। हदीस एक ही है लेकिन मफाहिम दो निकल रहे हैं। यही कुरान की आवाज आई कि युदिल्लु बिही कतीरा व यहदी बिही कतीरा। ये जितने कुफर के फतवे निकलते हैं क्या ये इंजील से निकलते हैं? क्या ये तौरात से निकलते हैं? क्या ये यजुर्वेद और अथर्वेद से निकलते हैं? या जितने कुफर के फतवे हैं ये कुरान से निकलते हैं? तो तभी कहा कि इसी कुरान से कई लोग गुमराह होते हैं और इसी कुरान से कई लोगों को हिदायत मिलती है। वजह क्या है? कुरान तो किताब हिदायत है, इस कुरान से तो लोगों को हिदायत मिलनी चाहिए थी, लेकिन इसी कुरान से कुफर के फतवे निकाले जा रहे हैं। वही नबी की हदीस जिसको शिया सुन्नी मानता है, कोई उसी से इमामत का तसव्वुर ले रहा है, कोई उसी से दोस्ती का तसव्वुर ले रहा है। तो हम लोग गलती कहां पे कर रहे हैं? गलती यहां पे हो रही है कि आज मजलिस पढ़ रहा है आरिफ कादमी साहब,
और अगर मेरी कोई बात आपको समझ नहीं आई तो आप किससे पूछोगे? अगर मैं कोई जुमला कह डालूं और आपको समझ ना आए तो आप किससे पूछोगे? मस्जिद के मौलवी से पूछोगे या मजमे में बैठे हुए लोगों से पूछोगे कि मौलाना क्या कह रहे थे? अगर मजमे वालों से पूछोगे तो मेरी एक बात के 10 मफहूम निकल आएंगे। मेरी ही बात अगर आप मजमे से पूछोगे तो मेरी बात के 10 मफहूम निकल आएंगे। हक के मतलब यह था कि अगर बात मैंने कही है तो मुझसे पूछी जाए। कहा नबी ने था मन कुन तो मौला, लेकिन मौला का मफहूम लोग मुफ्ती से पूछते रहे, मुस्तफा से किसी ने नहीं पूछा। भाई जबान मुस्तफा से जुमला अदा हो रहा है कि मन कुन तो मौला हुफाज अली मौला, जिस जिसका मैं मौला उसका अली मौला। किसी ने जाकर ये कोशिश की कि हम नबी से पूछें कि या रसूल अल्लाह आपका मतलब क्या था मौला से? जब ये नजरिया आया कि हस्बुना किताब अल्लाह, मुसलमानों ने कहा किताब काफी है। एक सिंपल सी आयत थी वजू करने के तरीके की, कर नबी से क्यों पूछे? हम लुगत में जाएंगे, हम तर्जुमा देखेंगे, हम खुद उससे मफहूम निकाल। भाई जब तुम खुद मफहूम निकाल, सिंपल सी बात है, अगर मेरी बात के मफहूम लोगों से पूछोगे तो 10 मफहूम निकल आएंगे। कुरान है लफ्ज खुदा, अदा हो रहा है जबान रिसालत से। तो अगर मुझे कुरान का मफहूम मालूम करना है तो किससे करना होगा? मुस्तफा से करना होगा ना, वही बेहतर समझा सकते हैं ना कि खुदा कहना क्या चाहता है, अल्लाह का मतलब क्या है, ना कि किसी सहाबी से पूछना होगा। हाँ, अगर मैं सहाबी से भी पूछता हूं तो ये पूछूंगा कि मुस्तफा ने क्या कहा था, तूने क्या सुना था। ये नहीं कि तुमने क्या समझा, क्योंकि उसकी समझ, मेरी समझ, आपकी समझ डिफरेंट हो सकती है, लेकिन कलाम खुदा एक हो सकता है, मफहूम खुदा एक हो सकता है। तो यहीं से मुसलमानों में बंटवारा होना शुरू हो गया और यही तफसीरें हम शियों में भी आना शुरू हो गईं। कि मैंने कई मरतबा कई मजालिस में कहा कि बहस छिड़ गई शिया में, किताबें लिख डाली कि नबी नूर है या बशर है। किसी ने कहा नूर है, किसी ने कहा बशर है, अपने उलमा आपस में लड़ने लगे। कहा कि वो खुद कह रहे हैं ना बशर हूं मिस्लुकुम, मैं तुम्हारी तरह बशर हूं, मैं तुम्हारी तरह बशर हूं। भाई इसका सियाक और सिबाक तो देखो, नबी ने ऐसा कहा क्यों था? बशर नाम है जाहिरी शक्ल और सूरत का। मैं हमेशा कहता हूं कागज लीजिए, उस कागज पे एक इंसान की शक्ल बनाइए और मजमे से पूछो ये क्या है, कोई कहेगा मौलाना ह्यूमन है और इंसान है। अच्छा उसी कागज पे हैवान बना दो, अच्छा ये क्या है, कहेंगे मौलाना ये हैवान है। तो मैं कहने का हक तो रख सकता हूं, ये तो कागज है, ये तो कागज है। आप कैसे कह सकते हो ये इंसान है, आप कैसे कह सकते हो ये माने? हाँ मौलाना है तो कागज, पर जब शक्ल इंसान वाली हो तो हम असल की तरफ नहीं जाते, शक्ल की तरफ जाते हैं। और मिसाल दूं, मैं जिस मिंबर पर बैठा हूं ये लकड़ी का है, आप क्या कहोगे, मौलाना मिंबर पर बैठे हैं या लकड़ी पे? अगर आप कहो लकड़ी पे फिर भी सही है, लेकिन आप पहला तसव्वुर जो आपके जहन में आता है वो हुलिये का तसव्वुर होता है, ना कि असल का तसव्वुर। तो कहा मैं बशर हूं, यानी पहला तसव्वुर मेरा हुलिया देखो, मेरा हुलिया इंसानों वाला है, दो आंखें रखता हूं, दो कान रखता हूं, जबान रखता हूं, हाथ रखता हूं, पांव रखता हूं। तो पहला तसव्वुर जो तुम्हारे जहन में आता है वो इंसानी तसव्वुर होता है। लेकिन मैं किस शय से बना हूं, मेरा असल क्या है, मेरी हकीकत क्या है, उस तरफ नबी इशारा नहीं कर रहे। तो आप मैं पूछूंगा मौलाना किस पे बैठे हैं, आप क्या कहोगे? मिंबर पर। मिंबर किस मटेरियल का है? लकड़ी का। हाँ, अब अगर सवाल होगा कि कौन सा मिंबर, आप कहोगे लकड़ी का मिंबर। कौन सा आलम? लकड़ी वाला। कौन सा आलम? स्टील वाला। अगर मिंबर चांदी का हो फिर भी नाम क्या होगा? मिंबर। सोने का हो फिर भी नाम क्या होगा? मिट्टी का हो फिर भी क्या नाम क्या होगा? यानी मटेरियल बदल रहा है, नाम नहीं बदल रहा। डिफरेंट मटेरियल है लेकिन नाम नहीं बदल रहा। फरमा बिल्कुल इसी तरह तू भी बशर है, वो भी बशर है, तू खाकी बशर है, वो नूरी बशर है। तुम दोनों के मटेरियल में फर्क है, लेकिन बात वहीं की वहीं अटकी हुई है। ये नूर है क्या? क्या मतलब वो नूरी बशर आए, हम खाकी बशर आए? मतलब मेरा वजूद खाक से बना, उनका वजूद नूर से बना? नहीं। यहां
ظاہر جسم کی بات نہیں ہو رہی, ان کا وجود بھی ایک طینت, ایک مٹی سے بنا ہے, لیکن وہ ایک عظیم مٹی ہے. ہاں, اس کی مٹی میں اور ہماری مٹی میں زمین و آسمان کا فرق ہے. میں سمپل مثالیں دیتا ہوں تاکہ ذہن نشین ہو جائیں. عام سی مثال دیتا ہوں کہ یہ تار ہے, یہ تار 200 وولٹیج کے وزن کو برداشت کر سکتی ہے. ایک تار ہے جو 1000 وولٹیج ہے. تار تو تار ہے لیکن وولٹیج میں بڑا فرق ہے. یہ تو جنس زار کی لیکن وولٹیج میں فرق ہے. اس کے لیے قرآن کی آیت, لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل لرأیتہ خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ. اگر اس قرآن کو پہاڑ پہ نازل کرتے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا. ارے جس پہاڑ نے قرآن کو برداشت نہ کیا اسی قرآن کو مصطفیٰ کے جسم نے برداشت کیا. وولٹیج میں فرق ہے, کہاں تیرا وولٹیج, کہاں مولا نے کیسے بند قرآن پڑھ. کہ جب قوم موسیٰ نے ضد کی, مولا کا فرمان ہے ضدی کبھی شیعہ نہیں ہوتا. ضد شیطان کی صفت ہے. جب حق بات کو سنو فوراً سرخ میں تسلیم کرنا ہوگا. قوم نے ضد کی, جب تک دیکھیں گے نہیں تب تک مانیں گے نہیں. کبھی اللہ نظر ہی نہیں آتا, وہ مٹیریل چیز ہے ہی نہیں. تم عالم میں مادہ میں ہو, اس عالم میں خدا کو دیکھنا بالکل, یعنی اللہ نے کہا کبھی بھی نہیں دیکھ سکتے مجھے. پھر بھی ضد کی, اللہ نے کہا ضد ہے تو ان کو بلاؤ. فلما تجلى ربه للجبل فجعله دكا وخر موسى صعقا. جب رب نے تجلی کی تو پوچھئے مفسران قرآن سے ہوا کیا تھا, ساری قوم جل کے راکھ ہو گئی, موسا بے ہوش ہو گئے. اگر بدن بدن جیسا ہوتا, یہ تو قرآن کی آیت ہے نا, اگر بدن بدن جیسا ہوتا تو موسیٰ کو بھی جلنا چاہیے تھا. نبی نے بے ہوش ہو کر بتایا تو اور ہے میں اور ہوں. کہاں تمہارے اجسام, کہاں میرے اجسام. جب تک ہم لوگوں کو صحیح طریقے سے قرآنی مفاہیم سے آگاہ نہیں کریں گے, یہ بحث چھڑی اور کئی علماء پر باتیں بھی آئیں, کیونکہ بعض اوقات بات کرنے کا طریقہ صحیح نہیں ہوتا تو پھر لوگ وہ کلپ بنا کے آپ کو بدنام بھی کرنے لگتے ہیں. قصور ہمارا ہی ہوتا ہے, کیونکہ کلم الناس بقدر عقولہم, لوگوں سے اتنی باتیں کرو جتنی ان کی عقلیں ہیں. تو ایک علم کلام میں بڑی بحث ہے کہ کیا خدا قادر ہے کہ نہیں. ہم نے کہا خدا قادر ہے. تو پھر بحث یہ جڑی کہ کیا خدا کسی نیک بندے کو بھی چاہے تو کیا جہنم میں بھیج سکتا ہے کہ نہیں بھیج سکتا. اس کی سمپل سی دلیل ہے قرآن میں, سمپل سی دلیل ہے. ابراہیم جیسا نبی ہے, نمرود اسے آگ میں ڈال رہا ہے, ہم خدا پہ کیوں جائیں. ابراہیم جیسے نبی کو نمرود آگ میں ڈال رہا ہے, اور نبی جب آگ میں جاتا ہے تو آگ نبی کے لیے گل و گلزار بدل جاتی ہے. تو اگر کسی نیک کو بھی وہاں بھیجا جائے گا تو وہ جگہ پھر آگ نہیں رہے گی, وہ گلستان محمد بن جائے گا. اور یہ حدیث معصوم بھی آئے. اللہ جب کسی مومن کو جہنم کے کنارے سے گزارا جائے گا تو جہنم سے آواز آئے گی, فز فز یا مومن, ان نورک یطفا ناری. اے مومن مجھ سے دور ہو جا, دور ہو جا, تیرے نور سے میری نار بجھ رہی ہے. وجود مومن نورانی ہے. یہ کسی آگ کے قریب بھی جاتا ہے تو آگ کو بجھا دیتا ہے, کیونکہ اس کا وجود اس آگ سے زیادہ پاورفل ہے. اس کا وجود بہشت الہی ہے. تو یہ نور ہے کیا کہ جس نور کی تلاش میں ہر مومن ہے. کیا اہل بیت کا تعارف ہوتا ہے نور سے؟ نبی فرماتے ہیں سب سے پہلے خدا نے میرے نور کو خلق کیا. کبھی اللہ کہتا ہے کہ خدا ولی ہے, ولایت الہی کا تصور یہ ہے کہ تجھے ظلمت اور اندھیروں سے نکال کر نور ملایا جاتا ہے. معصومین فرماتے ہیں نور سے مراد ہے عقل, نور سے مراد ہے شعور. یہ عقل ہے جو انسان کو اندھیروں سے نکالتی ہے,
ظلمتوں سے نکالتی ہے اور شعور اور فکر اور ادراک کی محفل کے اندر لے کر آتی ہے. اور فرمایا اے مومن کثرت نماز قیامت میں معیار نہیں ہے کہ تم نے زیادہ مجلسیں پڑھی تھیں یا تم نے زیادہ مجلسیں سنی تھیں یا تم نے زیادہ نمازیں پڑھی تھیں. نہیں, اللہ کوانٹیٹی کو نہیں دیکھتا, اللہ یہ دیکھے گا جس کی عقل جتنی زیادہ ہے اس کا عمل بھی اتنا بڑا ہے. نہ دینداری معیار ہے نہ حیا معیار, معیار عقل ہے. بہت دیندار ہو لیکن اگر عقل نہ ہو اس کی کوئی خاص جزا نہیں ہے. لیکن اگر تھوڑی بھی نمازیں پڑھتا ہو, حد کفایت بھی پڑھتا ہو لیکن عقل اس کی زیادہ ہے تو اس کے عمل کی جزا بہت زیادہ ہے. آدم دنیا میں آئے, جبرائیل تین چیزیں لے کر آئے, عقل لے کر آئے, حیا لے کر آئے, دین لے کر آئے. کہا آدم تجھے کیا چاہیے, حضرت آدم نے کہا مجھے عقل چاہیے. جبرائیل نے حیا اور دین کو کہا واپس چلو, کہا ہم نہیں چل سکتے. خدا نے کہا جہاں عقل ہوگی وہاں ہم ہوں گے. تو ایسے کئی دیندار مولوی اور ملا نظر آئیں گے, تاریخ کی شخصیتیں نظر آئیں گی, جو حافظ قرآن بھی تھے, مفتیان قرآن بھی تھے, لیکن عقل نہ ہونے کی وجہ سے حسین کے خلاف قتل کا فتویٰ بھی دے رہے تھے. یہ مسلمان جو نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں, اللہ اکبر کا نعرہ بھی مار رہے ہیں, یہ مسلمان جو ٹی وی پر بیٹھ کر فضیلت علی بھی بیان کر رہا ہے, کبھی علی کے قصیدے پڑھ رہا ہے, لیکن اسے عقل نہیں آئے کہ افضل کون ہے اور مفضول کون ہے. تبھی فرمایا اہل بیت کے مقابلے میں آنے والے یہ نہیں کہ علم نہیں رکھتے تھے, علم رکھتے تھے پر عقل نہیں رکھتے تھے. دنیا میں جاہل کس کو کہا جاتا ہے؟ جس کے پاس علم نہ ہو. مولا علی ایسے شخص کو جاہل نہیں کہتے, ہمارے لٹریسی یعنی جو پڑھا لکھا نہیں ہے ہم اسے جاہل کہتے ہیں, لیکن علی کی نگاہ میں جاہل کون ہے؟ امام فرماتے ہیں جہالت ہے بمقابلے عقل. علم کے مقابلے میں جہالت نہیں ہے, جہالت عقل کے مقابلے. یہاں عقل ہے یہاں جہالت ہے. اگر عقل نہیں ہے تو جاہل ہے, اور اگر پڑھا لکھا بھی ہے عقل نہیں ہے تو بولا جاہل کہیں گے. اردو کا ایک مشہور ہے نا, پڑھا لکھا جاہل. کس کو کہا جاتا ہے؟ اور سمپل تعریف اہل بیت نے یہ کی کہ جو اپنے علم پر عمل نہ کرے یہ جاہل ہے. کہ میں ایک سادہ سی مثال دیتا ہوں, کیونکہ ہمارا وجود مٹیریل وجود ہے, جب تک ہم فزیکلی کسی چیز کو محسوس نہ کریں مانتے نہیں ہیں. حالانکہ مومن کی نشانی یؤمنون بالغیب, فزیکل نہیں, جو نظر نہ آئے اسے مانو. پھر کہتے ہیں مولانا یہ مسلم معاشرہ جو جنت کو مانے, جہنم کو مانے, حور کو مانے, غلمان کو مانے, پھر مسلم معاشرے میں اتنا گناہ کیوں؟ میں نے کہا کہتا ہے مانتا نہیں ہے. تبھی کہ ایمان لائے قیامت پر, ایمان لائے قبر پر. واللہ اگر کوئی قبر ہو, قیامت ہو, برزخ ہو, جہنم پر ایمان لائے, کیا کوئی گناہ کر سکتا ہے؟ اس کا گناہ کرنا بتا رہا ہے کہ یہ ایمان رکھتا ہی نہیں ہے. اس کے مال لوگوں کو لوٹنے کا مال بتا رہا ہے کہ یہ ایمان رکھتا ہی نہیں. اگر رکھتا تو یہ کبھی ایسے کام نہ کرتا. تو میں سمپل مثال یہ دیجیے, کیونکہ ہم مٹیریل ہے نا, یہ بھی ایک بہت بڑا معاشرے کا مسئلہ ہے کہ بھائی جب تک ہمیں شوگر نہ ہو جائے تب تک ہم میٹھا نہیں چھوڑتے. اتنی اموات کیوں ہوتی ہیں؟ آخری زمانے میں اکثر لوگ جو مریں گے وہ معلق موت کی وجہ سے مریں گے, حتمی موت کی وجہ سے نہیں مریں گے. اللہ ظالم نہیں ہے. لوگوں کے 80 سال, 85 سال, 90 سال آپ کی حقیقی ایج آپ کی یہ ہے, یہ حقیقی ایج ہے آپ کی. جتنا جسم برداشت کر سکے دنیا میں رہ سکتا ہے. لیکن ہم کیوں مرتے ہیں؟ ہم خود اپنے ہاتھوں سے خود کو ہلاکت میں ڈالتے ہیں. ہم احتیاط نہیں کرتے, مستحبات پہ عمل نہیں کرتے. کیوں آپ کے مراجے کی عمریں اتنی زیادہ ہیں؟ کیوں پاکستان کا ایج ریشو 60 ایئر, 65 ایئرز, ابھی تو 40, 45, 50 تک لوگ پہنچے ہوئے مر جا رہے ہیں, اور سارے لوگ بیماری کی وجہ سے مر رہے ہیں. کوئی شوگر میں, کوئی اٹیک میں, کوئی بی پی میں. اکثر آپ دیکھیں گے اموات جو ہیں یا ہارٹ اٹیک سے ہو رہی ہیں یا کینسر اور دوسرے امراض سے ہو رہی ہیں. یہ معلق موت ہے, یہ حتمی موت نہیں ہے جس کی وجہ سے ہم مر رہے ہیں. کیونکہ ہم مٹیریلسٹ لوگ ہیں, جب تک ہم کسی درد کو محسوس نہ کریں تب تک ہم احتیاط نہیں کرتے. یعنی جب تک دل کی تین رگیں بند نہ ہو جائیں تب تک یہ گوشت کو نہیں چھوڑتا. یعنی کیا یہ ضروری ہے کہ ڈاکٹر ہمیں کہے کہ اب گوشت نہ کھاؤ؟ جب شوگر کی بیماری ہوگی پھر ہم میٹھا نہیں کھائیں گے؟ عقل مند کی ایک نشانی ہے کہ عقل مند احتیاط کرتا ہے, محتاط ہوتا ہے. احتیاط شرط عقل ہے. زیادہ روی عقل مندی کی نشانی نہیں ہے, میان روی عقل مندی کی نشانی. ایک صفت عقل مند انسان کی عدالت ہے. اگر یہ عاقل ہے یا عادل ہے, اگر عادل ہے تو اپنے کھانے پینے میں زیادہ روی
नहीं करता। अब क्योंकि हम मटेरियल हैं, जब डॉक्टर कह देता है कि अब आप लास्ट पे हो और इससे ज्यादा खाओगे तो मर जाओगे, अब कहता ठीक है डॉक्टर साहब, क्योंकि इसने महसूस किया अब शुगर हुई, हाथ पांव कांपने लगे, नजर कम होने लगी, चलने में सांस फूलने लगा, अब ये तर्क करना छोड़ देता है क्योंकि ये मटेरियल इंसान है। और अगर पहले दिन से अली का जुमला सुनता कि इंसान जब सुफरे पे बैठो अभी तक पेट भरा नहीं, लुकमों को छोड़ दो, खाने के बाद चहलकदमी किया करो, एक मेहनत भरा काम किया करो। अरे इंसान तू खाने के लिए पैदा नहीं हुआ, खाता है ताकि तू जिए। अगर ये नजरिया इंसान का और इंसान वैसी जिंदगी गुजारे जो अलबत से बताई, ये दुनिया में भी रबना अतना फिर दुनिया हसन है। अब दुआ का मतलब ये तो नहीं कि तुम कहो, कहो भी और उस पर अमल भी करो तब ताकि जिस्म पे अमल होता है। तो वो इंसान जो अपने इल्म पर अमल न करे, मौला की निगाह में वो इंसान सबसे बड़ा बेअकल है। इसकी मिसाल इस तरह दूं, एक डॉक्टर है, आप उसके पास गए, डॉक्टर ने कहा आप सिगरेट बहुत पीते हो और हो सकता है कि आपको कैंसर हो जाए, आज के बाद तर्क कर दूं। आपने कहा ठीक है। इसने सिगरेट पीना छोड़ दी। दो तीन दिन के बाद किसी दोस्त की शादी थी, ये शादी में गया, उसी डॉक्टर को देखा कि शादी में सिगरेट पी रहा है। इसने कहा जी बात भी, मुझे कहा न पियो और खुद डॉक्टर होते हुए सिगरेट पी रहा है। अब दुनिया तो कहेगी ये पढ़ा लिखा डॉक्टर, अली कहते हैं नहीं, इससे बड़ा बेअकल और जाहिल नहीं है, क्योंकि जो अपने इल्म पर अमल न करे उससे बड़ा कोई जाहिल नहीं होता। ऐसा नहीं कि अहले बैत के मुकाबले में आने वालों के पास इल्म नहीं था, इल्म था पर अकल नहीं थी। आज सबसे बड़ी बीमारी जो मुआशरे में है वो बेअकली की बीमारी है। जितनी हम मार खा रहे हैं वो बेअकली की मार खा रहे हैं, बेवकूफी की मार खा रहे हैं। आगा बेहजत के पास लोग जाते थे, क़िबला हमें कोई नसीहत करिए, नसीहत करिए, कर सबसे पहली नसीहत ये, जितना पता है उस पर अमल कर। क्या बार बार मौलाना उसे नसीहतें सुनने आते हो? सवाल ये कि पहला तुमने जो जितना सुना है मजलिसों से, जितना दरियाफ्त किया, उस पर तुमने अमल कितना किया है? तो अक्लमंद और अक्लमंद की निशानी यह है कि वो अपने इल्म पर अमल करता है। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद। अपनी हरकत, अपनी सकनात को अक्ल के मीज़ान पे तोल के चलो, और ईमान के दर्जात के सलमान नवे दर्जे पर, फलां आठवें पर, फलां सातवें पर, क्यों है? क्योंकि खुलासा करा, क्योंकि थोड़ा किसी और टॉपिक की तरफ मुझे जाना है। अक्ल की लुगत में और डिक्शनरी में जब कोई माना खोलते हो तो अक्ल का मतलब है किसी चीज़ को ग्रह लगाना, फारसी में कहते हैं बंद। ऊंट के पाँव को जब बांधा जाता था तो उसको अक्ल कहते थे। अक्ल किसी चीज़ को रोक कर या किसी चीज़ को ग्रह लगाना, इसका नाम है। या इंग्लिश में कहूँ कि जिसके वजूद में जितनी ब्रेक है वो अक्लमंद इंसान है। अब किसी ने कहा मौलाना हमारी ब्रेक तो लूज़ हो चुकी हैं, सुफरे पे बैठते हैं ब्रेक ही नहीं लगता मौलाना। ये जो लूजनेस ऑफ ब्रेक है ना, और क्यों कहा कि कम से कम हफ्ते में एक रोजा, नहीं तो 15 दिन में एक रोजा, नहीं तो महीने में एक रोजा, ये तुम्हारे ब्रेन के मसल्स को खुदा मजबूत करना चाहता है। वो जवान जो बॉडी बिल्डिंग करने जाते हैं, अगर बॉडी बिल्डिंग छोड़ दो, मसल्स अपनी जगह पे नहीं रहते। इन मसल्स का शेप अगर सही चाहते हो, उसमें ब्यूटी चाहते हो, तो तुम्हें रेगुलर बॉडी बिल्डिंग करनी पड़ेगी। दीन भी बिल्कुल इसी तरह है, अगर तुम अक्ल के ब्रेक को मजबूत करना चाहते हो तो ये अमल करना जरूरी है। कम से कम हफ्ते में एक रोजा ताकि तेरे वजूद में कंट्रोल बढ़े, नहीं तो 15 दिन में एक रोजा, नहीं तो एक महीने में। खुदा ने कहा ये रख ही नहीं रहा, उसने वाजिब कर दिया कि तुम साल में 30 दिन रखो। कर रखो ही रखो, क्योंकि अगर वो वाजिब ना करता हम ना रखते। अब 30 दिन में पहला दिन मुश्किल होता है, दूसरा दिन आफ्टर 10 डेज ये रोजा रखना आसान हो जाता है, हमारे मसल्स को आदत हो जाती है। अब कितना भी पेटू इंसान हो, रोजे में होगा सामने खाना नहीं खाएगा, यकीन आएगा किसी को? हाँ, ये खाना नहीं खा रहा भाई जो खाने पे टूट पड़ता था, क्योंकि इसे आदत हो गई है। और इसके और भी फायदे हैं,
ये तो साइंस ने साबित किया कि जब आपके वजूद को भूख लगती है तो अंदर सेल्स हैं आपके, जब आप खाना डालते हो तो उन चीज़ों को खाते हैं और खाने के बाद नई नई चीज़ें, आपकी खाल बनती है, गोश्त बनता है, मुख्तलिफ चीज़ें बनती हैं, ये डेली बेसिस पे आपकी खाल नहीं बन रही है। ये भी कुदरत इलाही है कि जब वो खाल बनाता है तो उसका रंग वैसा ही बनाता है जैसा कल था। बाज़ लोगों को कोढ़ हो जाती है ना, तो वो जो सेल्स रंग बनाते हैं वो सही रंग नहीं दे पाते जो रंग आपका है, तो रंग में डिफरेंस पैदा हो जाता है, उसमें अंदर कोई फंक्शन ऐसे बिगड़ जाते हैं। तो फरमाया जब इंसान खाता है तो आपकी बॉडी के जो सेल्स हैं वो खाने को खाते हैं, कि जब आपको भूख लगती है तो आप, क्योंकि पेट में खाना नहीं जा रहा, उनको तो खाना चाहिए, वो किस चीज़ को खाएं? तो कहा हर इंसान की बॉडी में कैंसर सेल्स हैं, तो जब खाना नहीं जाता वो कैंसर सेल्स को खा जाते हैं। तो जो इंसान रोज़ा रखता है उसे कभी कैंसर हो ही नहीं सकता। तो कम से कम एक हफ्ते में आदमी रोज़ा रखे, जिस्म का भी फायदा, रूह का भी फायदा, अक्ल को भी ताकत मिलती है। ये 3 सदियों पहले जो हमें बताया गया, आज दुनिया कोरोना से डर रही है। कई मजालिस से मैंने कहा कि हदीस से सही और सनद है कि मासूम फरमाते जहाँ लोग जमा हो जाएं, एक जगह पे लोग जमा हो जाएं और वहाँ पे जिक्र खुदा, जिक्र मोहम्मद और आले मोहम्मद हो, फरमाते हैं ऐसी महफिल में कभी खुदा बला नाजिल नहीं करता। सही और सनद हदीस है, बला नाजिल हो ही नहीं सकती, बेशर्त उस महफिल में खुलूस हो, महफिल रिया ना हो। हो ही नहीं सकता कि यहाँ पे बला नाजिल हो जाए। हम, हमारी हरकत, हमारी सकनात अक्ल के मुताबिक नहीं है। मुआशरा उस भेड़ बकरियों की तरह बन गया है, जो हमें सुनने में आता है वही हम करते हुए चले जाते हैं। तो फरमाए अक्ल नाम है एक पावर का जो इंसान को रोकने की ताकत देता है कि तुझे कहां रोकना है। जब गुस्सा आ जाए तो अगर अक्ल होगी, इंसान गुस्सा करने से पहले सोचेगा कि जिसके पर गुस्सा कर रहा हूं वो मेरी माँ तो नहीं है, वो मेरा बाप तो नहीं है। लेकिन अगर अकल नहीं होगी इसको अपने गुस्से पर कंट्रोल नहीं होगा। जब शहवत तारी हो जाएगी, अगर हैवान की तरह झपट पड़ा तो ये हैवान है, लेकिन अगर कुव्वत ये आकिला इसके वजूद में हो गई, अपनी शहवत पर कंट्रोल कर लेगा। अहले बैत ने, क्योंकि हम फिजिकल और मटेरियल हैं, ज्यादातर हमने क्या दिखाया, हमने ये दिखाया मौला अली ने खैबर फतह कर दी, खंदक फतह, अरे वो पावर ऑफ बॉडी था। खैबर फतह करना, खंदक फतह करना, मरहब को बिछाड़ना, अंतर को बिछाड़ना, ये कौन सा पावर? ये बॉडी का पावर है। लेकिन असल ताकत जो अली इब्न अबी तालिब की थी, वो ताकत ये थी कि ताकत के होते मौला उसके सीने पे सवार थे और उसने अली के चेहरे पे लाब दहन फेंका था। अली खड़े होकर बता रहे हैं कि अली वो होता है जो अपने गुस्से पे कंट्रोल कर लेता है। आमिर इब्न अब्दुल्लाह हजारों के मुकाबले में जाता था। बॉडी पावर तो बहुत सारे लोगों के पास था, तारीख में ऐसे बहुत सारे लोग मिलेंगे जिनके पास जिस्मानी पावर बहुत ज्यादा था, लेकिन वो यहूदी जब मेरे आका के हाथ में रस्सियां देखता है तो कलमा पढ़ लेता है। लोगों ने कहा तुमने इतनी जंगें देखी कलमा नहीं पढ़ा? कहा हां नहीं पढ़ा था, क्योंकि मैंने अली के हाथों को देखा था। ये वही हाथ हैं जिन्होंने खैबर और खंदक को फतह किया, अमर इब्न अब्दुद को बिछाड़ा, आज ऐसे खड़े हैं अली जैसे अली जिंदगी में लड़ा ही नहीं है। आज ऐसे खड़े हैं अली जैसे अली को तलवारबाजी आती ही नहीं है, जैसे इसने तलवार से आशनाई नहीं है, इसने कभी जिंदगी में तलवार नहीं उठाई। का मुझे यकीन हो गया कि जहां से इसके सब्र का कंट्रोल है वहीं से इसके गजब का कंट्रोल है। इसी कंट्रोल को अकल कहते हैं कि ताकत के होते हुए अपनी ताकत का मुजाहिरा न किया जाए। बद्दुआ देते तो क्या ना होता। यही तो कंट्रोल है परवरदिगार आलम का कि खुदा चाहे तो अपने सारे दुश्मनों को एक इरादे से, कुन फयकून से तबाह बर्बाद कर सकते हैं, लेकिन नहीं करता। ये सब्र इलाही है, वो लोगों को देखता है, तुम्हें वक्त देता है, तुम्हें टाइम देता है कि ये बताओ कि तुम्हारी जिंदगी में हरकत और सकनात वैसी है कि नहीं है। सलावत पढ़े मोहम्मद व आलम। इस टॉपिक पे मैंने कई मजालिस में गुफ्तगू की है कराची में और नेट पर भी मौजूद हैं, लेकिन ये दौर फितन जिसकी मैं बात कर रहा था कि ये ज़माना फितनों का ज़माना है। बाज़ औक़ात हमारे खुतबा क्रिटिसाइज़ बहुत अच्छा करते हैं। हाँ, क्रिटिसिज्म अच्छी बात है, लेकिन सिर्फ क्रिटिसिज्म किसी बात का हल नहीं है।
कि मैं ये कहूं कि शिया कौम ये कर रही है, वो कर रही है, वो कर रही है, क्रिटिसिज्म है। लेकिन इसका सलूशन क्या है? सलूशन तब तक हमें नहीं मिलेगा जब तक हम सिस्टम इलाही को समझेंगे नहीं। तीन लफ्ज हैं कुरान में, एक लफ्ज है हमजात, एक लफ्ज है नफसात, एक लफ्ज है नफखात। नफासात फिल उकत। फरमा शैतान जब भी कोई काम करता है, सदियों से हम जनाब सैयदा की शहादत पढ़ रहे हैं, लेकिन सोचना यह है कि नबी को जाते हुए घंटे हुए ही कितने थे? इस उम्मत को ऐसा क्या हुआ कि अपने नबी की बेटी के घर पर आग लेकर आ गए? यह सोचने के लिए। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं मुसलमान कि ये हो नहीं सकता, कैसे मुमकिन है कि अपने नबी की बेटी के घर पर आग लेकर आए? तो तारीख के कई वाकयात इस पर गवाह हैं। अगर आप वाकई जनाब सैयदा को मानो भी नहीं, तो करबला का वाकया आपके सामने है। उससे तो कोई मुसलमान इनकार नहीं कर सकता कि उसी नबी की नवासियों की चादरें छीनी गई कि नहीं। इट मीन्स पॉसिबल है। अगर उस जमाने में ये मुसलमान कर सकता है तो उस जमाने में भी कर सकता है। लेकिन सवाल यह है, ये मुसलमान ने ऐसा किया क्यों? क्योंकि हमने कुरान को किस्सों की किताब बना दिया। हमने कहा कि सूरह बकरा में भैंस का किस्सा है, कहीं पर जनाब साले की ऊंटनी का किस्सा है, कहीं पर मूसा की कौम का किस्सा है। ये कुरान किस्सों की किताब नहीं थी, ये कुरान तफक्कुर तदब्बुर की किताब थी कि लायातिन लिउलिल अलबाब, ये किस्से बताता हूं ताकि तू इनसे कुछ सीखे। आज किसी भी जबान से ये पूछो, तुमने सूरह बकरा पढ़ा तो तुमने सूरह बकरा से क्या सीखा? आज ये मुफ्ती ये मौलवी अपने बच्चों से पूछे, अपने शागिर्दों से पूछे कि ये सूरह बकरा का किस्सा जो इतनी सूरह बकरा कुरान की बड़ी सूरह है, इससे आपको क्या मिला? जो सूरह बकरा को समझ जाए वो अली की मजलूमियत को समझ सकता है। जो सूरह बकरा को समझ जाए वो रसूल के जाने के बाद के मुसलमानों के मिजाज को समझ सकता है। एक सिंपल सा सूरह बकरा है, अगर इसको आप समझ लें। अच्छा है क्या सूरह बकरा में? कमोदाना एक बछड़े का किस्सा है। एक शख्स मर जाता है और मरने के बाद कातिल का पता नहीं लगता, तो खुदा उनको कहता है कि एक बछड़ा ज़बह करो। अच्छा, बछड़ा कैसा हो? सफरा उन लोनुहा, उसका जो रंग और कलर हो वो पीला हो। अब क्या खुदा इस कौम का टाइम ज़ाया नहीं कर रहा? वेस्टेज ऑफ टाइम नहीं है भैया? खुदा तुझे बताना ही है तो तू बता दे। ये क्या चक्कर है कि एक भैंस को ढूंढो, इस बछड़े को ढूंढो जिसका रंग जो हो वो पीला हो, फिर पूरी कौम दर बदर है एक बछड़े के पीछे। फिर जब बछड़ा मिल जाता है, फिर शर्त कैसी है कि उसके वजन के मुताबिक सोना दो? परवरदिगार तुझे बता है तो बता दे। यानी हम कुरान पढ़े और हमारा इतना टाइम जाया हो कि हमें यह बताया जाए वो रंग ढूंढ रहे हैं, सफरा उन लौनुहा, रंग कैसा हो? पीला रंग हो। फिर ढूंढ रहे हैं कि इसको ढूंढा जाए, पूरे गांव में कहीं नहीं मिल रहा है, खातून के घर में बछड़ा मिल रहा है, फिर उसको ज़बह किया जाता है, फिर खुदा बताता है। अच्छा, अल्लाह ने ये क्यों कहा कि बछड़ा हो? मैं खुदा को कह देता ऊंट हो, तू कह देता बकरी हो, दुम्बा हो। क्या कहना चाह रहे परवरदिगार? जब तक बनी इसराइल को समझोगे नहीं तब तक कुरान समझ में नहीं आएगा। 1/3 ऑफ कुरान बनी इसराइल है, 1/3 ऑफ कुरान यहूदियों का जिक्र है, किताब मुसलमानों की जिक्र यहूदियों का। कुछ तो खुदा समझाना चाह रहा है इस मुसलमान को। अच्छा, फिर ये क्यों जब हजरत मूसा कोहे तूर पर गए तो सामरी ने क्या बनाया था? बछड़ा बनाया था। अच्छा, सामरी ने बछड़ा क्यों बनाया था? बकरा क्यों नहीं बनाया था? ऊंट क्यों नहीं बनाया था? और वो बनी इसराइल की कौम जिसने 11, 11, 12, 12 मोजज़े देख लिए, मोजज़े के देखने के बाद भी 40 दिन की दूरी ने उन्हें बछड़ा परस बना दिया। तो आप नबी की दूरी की बात करते हो, लेकिन पहला इशू यह है कि ये बछड़ा क्यों बनाया? फरमाया पहला काम जो शैतान करता है वो हमजात का काम करता है। वो पहले तुम्हारे दिलों के अंदर देखता है तेरे अंदर जीनत क्या है। जितने लोग यहां बैठे हुए ना, हम सबके दिलों में कोई ना कोई हुस्न है जिसको हम लोग पसंद करते हैं, जिसको देखकर हमारी आंखें चमक उठती हैं, हमारी आंखों में एक रोशनी आती है। हम सबके दिलों में कोई ना कोई जीनत है, कोई हुस्न है।
اب کسی کے دل میں مال، کسی کے دل میں دولت، کسی کے دل میں کربلا، کسی کے دل میں کیا، کسی کے دل میں کیا۔ کہا کہ جتنے بھی بنی اسرائیل کی قوم تھی، یہ مصر کے رہنے والے تھے، مصر میں مختلف خدا تھے۔ مثلا کہا جائے کہ کراچی کا سپیریئر ایریا کون سا ہے، مثلا مشہور کہا جاتا ہے ڈی ایچ اے، یہاں پہ سپیریئر لوگ رہتے ہیں۔ وہاں کے لوگوں کا مائنڈ سیٹ کیا ہے، ویسٹرنائز مائنڈ سیٹ ہے۔ ان کے کپڑے دیکھو گے، ان کی حرکتیں دیکھو گے، ان کے بچے دیکھو گے، ہر تیسرے کے پاس ایک کتا ہوگا۔ ویسٹرنائز مینٹلٹی کے لوگ وہاں رہتے ہیں۔ یہ جب مصر میں رہتے تھے تو یہ جو جتنی قوم حضرت موسیٰ ان کو لے کر آئے، 600 سے زیادہ لوگ تھے، تو وہاں پہ مختلف خدا تھے، کسی کا خدا کیا، کسی کا خدا کیا۔ لیکن جو مصر کے قبطی تھے، جو اعلیٰ ترین لوگ تھے، جو وزیر وزراء تھے، ان کا جو خدا تھا وہ بچڑا تھا، اور وہ ایسا خدا تھا جس کو وہ سونے سے بناتے تھے۔ تو مصر کے سپیریئر جو لوگ تھے، ان کے یہاں دو چیزیں زینت تھیں، ایسا خدا ہو جو بچڑا ہو، دوسرا سونے کا ہو۔ یہ حضرت موسیٰ کے ساتھ چل تو پڑے تھے، لیکن دل سے وہ زینت نہیں نکال سکے تھے۔ پر میں جب سارے معجز دیکھنے کے بعد ایک گاؤں سے گزرے، اس گاؤں میں لوگ بچڑے کی عبادت کرتے، موسیٰ یہ نہیں ہو سکتا، تم ہمارے لیے بچڑا بنا دو۔ کہ بندگان خدا، میں نے اتنے معجزے دکھلا، ابھی تک تم بچڑے کے پیچھے ہو۔ یعنی ایمان تو لایا تھا، لیکن دل سے اس زینت کو نہیں نکالا۔ دو زینتیں، ایک بچڑا، دوسرا سونا۔ آج کے ہندوؤں کو دیکھو گے، وہ یا بچڑا پرست ہوتے ہیں یا ہندو سونے کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ اور وہی کلچر مسلم میں آیا کہ ہمارے مسلمان کے جوان بچے سونے کی انگوٹھیاں پہنتے ہیں، سونے کی چینز پہنتے ہیں۔ یہ کون سا کلچر ہے؟ کچھ مینٹلٹیز ویسٹرنائز ہیں، کچھ مینٹلی ہندوازم، ہندو والی مینٹلٹیز ہیں۔ وہی کلچر مصر والے، تبھی قرآن فرمایا یؤمنون بجبت وطاغوت، یہ دو چیزوں پہ ایمان رکھتے تھے، ایک طاغوت پہ ایمان رکھتے تھے، دوسرا جبت پر۔ یہ جبت کیا ہے؟ وہ ایجپٹ ہے، ایجپٹ کی ثقافت پہ ایمان رکھتے تھے۔ حضرت موسیٰ دور گئے، سامری سمجھو شیطان ہے، اس نے کہا میں قوم کو کیسے پلٹا ہوں، پہلے ان کے دلوں میں جھانک کر دیکھا کہ دل میں زینت کیا ہے۔ دل میں دو ہی چیزیں تھیں، حسرت کھاتے تھے کہ ہمارا بھی کوئی خدا ہو جو بچھڑے جیسا ہو اور سونے والا ہو۔ اس نے وہیں پہ بچھڑا بنایا، اس پہ سونا چڑھا دیا، جیسے دل کا بت باہر نکل کے کھڑا ہو گیا تو یہ سجدہ ریز ہو گئے۔ اب جب قوم میں قتل ہوا تو خدا ان کی دلوں میں بیٹھی ہوئی زینتوں کو ختم کرنا چاہتا تھا، تو خدا نے شرط رکھی کہ اگر پتہ لگانا ہے قاتل کون آئے تو کسے ذبح کرو؟ جس کو تم نے اپنا بت بنایا ہوا ہے۔ زبان سے تو نہیں کہتے تھے کہ ہمیں بچڑا پسند ہے، لیکن رب تو جانتا ہے کہ ان کے دلوں میں کس چیز کی محبت ہے، یہ بچڑے پرست ہیں۔ زبان سے لا الہ الا اللہ کہہ رہے ہیں، لیکن دل میں کوئی خدا اور ہے۔ تو خدا نے کہا ہاں بچڑا ذبح کرو تو بتاؤں گا۔ بہانے بنانے لگے، پیلا ہو، نیلا ہو۔ اللہ نے کہا نہیں، صفراء لونھا، جو تیرے دل میں زینت ہے نا، سنہری رنگ والا، پیلے رنگ والا، اسے ذبح کرو۔ اب مسئلہ حل بھی کرنا تھا، کہہ بھی نہیں سکتے تھے کہ موسیٰ ہم کیسے ذبح کریں، یہ تو ہمارے دلوں میں زینت ہے، یہ تو انٹرنل خدا ہے ہمارا۔ اللہ نے کہا نہیں، جب تک ذبح نہیں کرو گے نہیں بتاؤں گا۔ دوسری زینت تھی سونا گولڈ۔ اللہ نے پیغام بھجوایا اس خاتون کو، شرط یہ رکھنا اس کے وزن کے برابر سونا نہ ہو۔ دونوں محبتوں کو خدا نے ان کے گھروں سے بھی نکالا، ان کے دل سے بھی نکالا۔ دل سے محبت یہ نکلی کہ بچڑے کو ذبح کرنا پڑا، اور گھروں میں جتنا سونا تھا یہ باہر لے کر آئے۔ تو میرے عزیز، جب تک اندر کے بتوں کو نہیں توڑتے، تب تک حقیقی توحید پرست نہیں بن سکتے۔ رسول کا کلمہ تو پڑھا تھا، لیکن مسلمانوں کے دلوں میں جو زینت بنا ہوا تھا وہ شیخوخیت کا قانون تھا۔ اے کوئی مفتی آج پاکستان میں جو یوں کہے کہ خلیفہ اولا کا علم علی سے زیادہ تھا، اے کوئی مفتی جو یہ کہے جناب ابابکر شجاعت میں علی سے زیادہ تھے، اے کوئی مفتی جو یہ کہے علم میں، شجاعت میں، کہتے ہیں نہیں، سب کہتے ہیں علی کا علم بھی زیادہ تھا۔ برملا کہتے ہیں علم بھی زیادہ تھا، علی سے مشورے لیے جاتے تھے، شجاعت بھی زیادہ تھی علی سے، ہر میدان میں علی آگے تھے۔ اچھا پھر علی کو قبول کیوں نہیں کیا؟ ابن عباس فرماتے ہیں اس لیے کیونکہ علی جوان تھا، ان کے دلوں میں شیخوخیت کا بت بنا ہوا تھا۔
अच्छा अगर उन्होंने हाथ बढ़ाया था, क्या कौम ने बेअत की कि नहीं की? पूरी कौम ने उनके हाथों पे बेअत की। इसलिए बेअत की क्योंकि अरब के माशरे में रहने वालों के जहनों में ये बुत था कि खलीफा वही होता है जो उम्र और एज का ज्यादा हो। तभी खुदा ने जब रसूल को भी मबूस किया तो कितनी उम्र में किया? ऐलान नबूवत 40 साल की, क्योंकि बिफोर 40 ईयर्स अगर ऐलान करते तो नबी को भी ना मानते। जो कौम नबी को मानने के लिए तैयार नहीं थी वो अली को कैसे मान लेती? तो ये कुरान बता रहा है कि देखो क्या हाल हुआ था बनी इसराइल का। अरे मुसलमान तेरा हाल भी कहीं ये ना हो जाए। जल्दी जल्दी से बता रहा हूं, तीन काम शैतान करता है। पहला काम हमजात करता है। हमजात हकीकी अल्लाह के जानशीन को बदनाम करता है, अल्लाह के हकीकी वली को बदनाम करता है। ऐसे समझिए एक फेक पर्सनैलिटी, एक रियल पर्सनैलिटी, वो रियल पर्सनैलिटीज को बदनाम कर देता है। वही काम जो 70,000 मेंबरों से अमीर शाम ने किया। हकीकी पर्सनैलिटी को बदनाम करो, गालियां दो, दुश्नाम दो, उसकी शख्सियत को खराब करो। यहां तक कि मौला अली की जब शहादत हुई तो लोग कहने लगे क्या अली नमाज भी पढ़ते थे? पहला काम जो करता है हकीकी पर्सनैलिटीज को खराब करता है। दूसरा काम जो शैतान करता है, जब फेक पर्सनैलिटी को खराब कर दिया उसके, जब हकीकी पर्सनैलिटी को खराब कर दिया उसके सामने एक फेक पर्सनैलिटीज को लाता है। यहां अली के वजूद को खराब करके अमीर शाम के वजूद को उभारता है, झूठी हदीसें बनवाता है, झूठे कसीदे बनवाता है, झूठे फजाइल बनवाता है, ताकि लोगों में फेक पर्सनैलिटी एज अ रोल मॉडल बन जाए। वही काम जो आज निजाम में जुल्म कर रहा है। आप हॉलीवुड की जितनी फिल्में देखेंगे उसमें जितने हीरो और स्टार्स हैं वो फेक हैं कि नहीं है, लेकिन लोगों के लिए वो यार रियल बन चुके हैं। स्पाइडरमैन इस रियल पर्सनैलिटी लोगों के जहनों में, बैटमैन एक रियल पर्सनैलिटी बन गई है। इंडिया की जितनी फिल्में आप देखेंगे फेक पर्सनैलिटीज को रियल शेप दिया जाता है। पहला काम तो शैतान ये करता है, उस शख्स को खराब करता है, फिर फेक पर्सनैलिटी को लाता है। दूसरा काम जो शैतान करता है वो आपके दिलों में जरूरतों को ईजाद करता है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। बार दीगर सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। पहले हकीकी शख्सियत को खराब करता है। ये भी मासूम का फरमान है कि ये भी कमाल खुदा है कि किसी दुकान पे जाओगे एक नकली करेंसी लेकर जाओगे तो नकली जब होती है तो असली का पता चलता है। असली की कदर तभी होती है जब नकली सामने हो। तो ये जितनी भी फेक बनाता जाए असल उतना उभरता जाता है। उसकी कदर ही तब होती है कि जब फेक सामने हो आपको पता चलता है कि किसी असल का वजूद होना जरूरी है। तब वक्त नहीं है मैं ज्यादा तफसील में जाऊँ, 48 मिनट्स हो गए हैं। यही काम दुश्मन ने पाकिस्तान में किया। सख्त जुमले हैं लेकिन बाज़ औक़ात मुझे बोलने पड़ते हैं। यही दुश्मन ने पाकिस्तान में किया। 1997 से लेकर आपकी क़ियादतों को उसने ख़राब किया, जिसमें हमारे अपने लोग खेलते रहे, समझ नहीं रहे थे कि हम हमजात का काम कर रहे हैं। अगर अक्ल होना इंसान के पास, शऊर होना इंसान के पास, मुझे दुनिया की एक कंट्री बताइए, सिंगल कंट्री बताइए जिसमें दो प्रेसिडेंट, दो कंट्रीज, आयतुल्लाह उज़्मा मुबशर काशानी के पास थे तो उन्होंने कहा कि आपके पाकिस्तान में शिया कौम को लीड कौन करता है? मैंने कहा बहुत लीडर हैं। तो क्या मतलब बहुत लीडर हैं? अच्छे हैं, मैंने कहा सारे अच्छे हैं, नमाजी हैं, मुत्तकी हैं, कौम का दर्द रखने वाले, तंबीह देने वाले, समझाने वाले। उन्होंने कहा कितने भी अच्छे हों लेकिन अगर चार हैं तो फिर मसला हल नहीं होगा। दलील ये दी कि कोई दुनिया का एक कंट्री हमें बताओ जिसमें दो प्रेसिडेंट हों। भाई एक कंट्री बताओ मुझे, आपके पास निगाह में कोई ऐसा कंट्री है तो मुझे बताओ। अब दोनों प्रेसिडेंट असल कानून इलाही लौ कान फीहुमा आलिहतन इल्लल्लाह लफसदता, कुरान कह रहा है। ये लॉजिकल कुरान की अकलानी दलील है, अगर इस कायनात में दो खुदा भी होते तो फसाद बपा हो जाता। अल्लाह अपने वजूद पे सबसे पहले जो दलील लेता है वो यही दलील लेता है।
کہ اگر تم کہتے ہو دو خدا ہیں تو فساد نظر آ رہا ہے تمہیں, فساد اگر نظر نہیں آ رہا اس کا مطلب یہاں پہ ایک خدا ہے. بی بی کے دروازے پہ آگ لگنے کی سب سے بڑی وجہ تھی امت کا فتنہ. ابو ذر کسی اور کو امام مان رہا ہے, زبیر کسی اور کو امام مان رہا ہے, امت کے دوسرے صحابی کسی اور کو امام مان رہے ہیں. فتنے کی اصل وجہ یہی ہوتی ہے کہ جب امت مختلف لیڈرشپوں میں ڈیوائیڈ ہو جائے. یہ خلاف عقل ہے, کتنا بھی بڑا عالم آ جائے یہ خلاف قرآن ہے. لو کان فی امۃ اللہ لفسدتا. لوگ کہتے ہیں مولانا ایران کے پیچھے امام زمانہ کھڑے, میں نے کہا قطعاً ایسا نہیں ہے, مولا ہر شیعہ کے پیچھے کھڑے ہیں. یہ نہیں کہ مولا ایران کے شیعوں کے پیچھے کھڑے ہیں, حزب اللہ کے شیعوں کے پیچھے کھڑے ہیں اور پاکستان کے شیعوں کو امام نے چھوڑ دیا ہے. ایران اگر تھوڑا بہت آپ کو مضبوط نظر آتا ہے وہ اس لیے کیونکہ وہاں ون مین لیڈرشپ ہے. اسی ایران میں دو لیڈر آ جائیں ایران بھی تباہ و برباد ہو جائے گا. آج مضبوط ہے کیونکہ اس نے قرآن کے اصل اور قانون کو اس نے وہ کیا ہے. لبنان کے شیعہ اگر آج مضبوط ہے ون مین لیڈرشپ ہے کیونکہ انہوں نے قرآن کے اصل کو پیروی کی ہے اس کی. اور پاکستانی شیعوں میں اگر کوئی یہ کہے کہ لبنان کے شیعوں میں, کہتا ہوں یہاں کے شیعوں میں اس وہاں سے زیادہ پوٹینشیل ہے, یہاں کے جوان میں وہاں سے زیادہ پوٹینشیل ہے, یہاں کی قوم میں وہاں سے زیادہ فرق یہ آیا کہ وہاں ایک لیڈرشپ ہے اور ہم ڈفرنٹ لیڈرشپوں میں بٹے ہوئے ہیں. اب اس کا حل کیا ہے یہ لوگوں کو سوچنا تھا, لیکن یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ ہم اصل قرآن کے خلاف چل رہے ہیں. ہم وہی حمزات شیطان جس کے پیچھے شیطان ہے. پرسنلٹیز کو خراب کرو, اب دو لیڈر یا چار لیڈر شیطان وہی کرتا ہے, پرسنلٹی کو خراب. جب پرسنلٹیز کو آپ خراب کرو گے دین وہ فیک پرسنلٹی خود بناتا ہے, اور فیک پرسنلٹیز جب بناتا ہے پھر قوم تباہی کی طرف چلی جاتی ہے. گیارہ جنازے ہوں یا بارہ جنازے کوئٹہ میں پڑے ہوئے ہیں. کراچی سے فون آئے, مولانا ہم نے ایئرپورٹ پہ دھرنا دیا ہے, میں اس وقت افریقہ تھا, کب لائیو خطاب کریں. ایک تو جہاں دھرنا لگتا ہے نا یہ جو کیمرہ ہے کہ بھلا تبرج نہ تبر اینی ہاؤ میں لوگ مجھے دیکھیں, اینی ہاؤ مجھے دیکھیں, جو تبرج جاہلی میں کہ مجھے بس سبسکرپشن چاہیے, مجھے لائک چاہیے, مجھے فالوورز چاہیے. یہ جو میڈیا کا گیم چلا ہوا ہے. تو میں نے کہا جنازے رکھے کیوں ہے؟ کہ مولانا اس لیے رکھے وزیر اعظم آئے. اچھا کیا ہوگا وزیر اعظم کے آنے سے؟ بھائی آپ کی ڈیمانڈس بھی تو عاقلانہ ہونی چاہیے. میں نے کہا سب سے پہلے ان جنازوں میں ہمارے اپنے لیڈر جاتے ہیں. جتنے دن جنازے پڑھ رہے ایک بھی لیڈر شیعہ وہاں نہیں گیا. کہتے ہمارے نمائندے گئے. میں نے کہا لیڈرز کیوں نہیں گئے؟ کیونکہ ہمارے اپنے لوگ اتنے انتشار میں ہیں. اے کاش یہ جنازے ان لیڈرز کے دروازوں پہ چلے جاتے اور وہ رسا یہ خواہش کرتے کہ آپ ایک جگہ بیٹھ جائیں اور اس شیعہ قوم کو ایک لیڈر عطا کریں تاکہ اس قوم کو عزت بھی ملے. کربلا بپا ہوئی فتنے کی وجہ سے. اگر ون مین لیڈرشپ ہوتی رسول خدا کے جانے کے بعد کربلا نہ ہوتی. یادی سخت ہے اتحاد کی وجہ سے ممبر سے پڑھی نہیں جاتی کہ امام حسین نے اپنا خون اٹھایا اور کہا کہ نانا میں قیامت کے دن دو لوگوں کی شکایت کروں گا. یہ وہی تھے جنہوں نے علی کا حق غصب کیا تھا. اگر وہ یہ نہ کرتے آج کربلا نہ ہوتے. یہ جتنے گلے کٹ رہے ہیں سپاہی صحابہ کاٹے لشکر, یہ سارے گناہ ان لوگوں کی گردنوں پر ہیں جنہوں نے اس امت کو ڈیوائیڈ کیا تھا. تو آج اس قوم کے کرتا دھرتا ہم کو سوچنا چاہیے. اگر ہم ڈیوائیڈ کرنے پہ لگے جتنے خون ہیں یہ آپ کے گلے میں جائیں گے. کیونکہ قومیں تب تک مضبوط نہیں ہوتی جب تک دشمن یہی چاہتا ہے, انٹرنیشنل ایجنسیز یہی چاہتی ہیں کس ملک میں ایک لیڈرشپ نہ ہو. میں نہیں کہتا کوئی متفق اصل دس لیڈر ہوں جناب سلمان فارسی جیسے, بیس لیڈر ہوں خمینی جیسے, لیکن اگر بیس ہیں تو کچھ بھی نہیں ہوگا, ایک خمینی بننا پڑے گا. یہی ایران ہے جب 88 میں احمد نژاد کے دور میں اتنے دنگے فساد ہوئے لیکن وہاں کی قوم اپنے لیڈر کے پیچھے کھڑی رہی. تو عزیز و دشمن یہی نہیں جاتا,
अमेरिका का हाल आप देखें, जब उसमें लीडरशिप में डिवाइजन आई तो अमेरिका जैसा मुल्क हिल गया। 25,000 फोर्सेस प्रेसिडेंट जिस दिन ऑथ ले रहा था, 25,000 फोर्सेस वहां खड़ी थी ताकि ये मुल्क तबाही की तरफ न जाए। कैसा भी हो लेकिन अगर फैसला किया है नेक्स्ट प्रेसिडेंट को ऑथ लेना है, कौन को मानना पड़ेगा। हैंफ्रे की बुक, तमाम तरह चीज़ें मौजूद है। इराक पे शिया, इतनी डिवीजन वहाँ पे हो गई। आगा सिस्तानी जब लंदन से आपने देखा, सारी फोर्सेस भाग के चली गई। तो ये ताकत है, शिया कौम अगर अपने वजूद में आकिलाना हरकत करे और इस अक्ल से बर्ताव करे तो ये न कत्ल हो न गारत हो और दुनिया हमें सुने भी और बर्दाश्त भी करे। एक किसी कौम का फासिद भी लीडर हो ना, फासिद लीडर की बात कर रहा हूँ, उन कौमों की आप इज्जतें देखेंगे, आप परेशान हो जाएंगे। कुछ इमाम नेक होते हैं, कुछ इमाम नेक नहीं होते। आखानियों के जो इमाम हैं आप देखिए, पाकिस्तान आते हैं, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ उसको रिसीव करने जाता है, क्या वो नमाजी है, क्या वो परहेजगार है? नहीं, लेकिन एक लीडरशिप है। मौला क्यों फरमाते हैं कि निज़ाम, निज़ाम में जुल्म अगर अदल भी हो तो वो चल सकता है। तो ये अगर अक्ल हो इंसान के वजूद में, मेन इशू है कि आपके पास एक लीडर अगर होगा तो ये कौम इज्जत से जिएगी और इस कौम में कभी ऐसे वाकयात नहीं होंगे। और अगर नहीं हो रहा तो यहाँ अक्ल की कमी है। और मासूम फरमाते हैं अली वाले की निशानी यही है कि उसके पास अक्ल होती है और दुश्मन अली के पास अक्ल नहीं होती। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। छठे इमाम का ज़माना है, एक शख्स इमाम के पास दौड़ा दौड़ा आया, कहा मौला आपका चाहने वाला है, वक्त के हाकिम के सिपाही उसे पकड़ के ले लें और शायद उसे कत्ल कर दिया जाए। इमाम ने कहा क्यों? कहा मौला वो रास्ते से चल रहा था और चलते चलते उसका पांव फिसला और फिसलने के बाद वो पहलू के बल ज़मीन पर गिर पड़ा। जैसे उसके पहलू पर चोट आई तो उसने जनाब सैयदा के खातिर पे लानत भेजी। अब उसे इल्म नहीं था मेरे अतराफ में कोई है, अचानक से गिरा और इतनी चोट आई, उसने बीवी के कातिल का नाम लिया और उस पर लानत भेज डाली। सिपाहियों ने सुन लिया कि किस पे लानत भेज रहा है, इसको पकड़ के ले गए का मौला शायद कत्ल कर दिया जाए। इमाम ने अपने असहाब को जमा किया का मस्जिद में जमा हो जाओ, जिसने मेरी दादी के कातिल पे लानत भेजी है मैं उसके लिए दुआ करती हूँ। आगे कराती फरमाते हैं किसी भी इमाम की कब्र पे जाओ, वल्लाह अकीदे और ईमान से वाबुद रब्बक हत्ता यातिक अल यकीन, इस पे मेरे लेक्चर्स मौजूद हैं मकारिम अल अखलाक के यूट्यूब पे। आला तरीन मंजिल अगर इंसान की है वो मकाम यकीन है। अगर शक करके दुआ करोगे ना है कि नहीं है, आज 85% लोगों के जहनों में कयामत है कि नहीं, कब्र है कि नहीं, ड्यूल माइंडेड हो गए हैं। अगर यकीन के साथ सिर्फ 10 मरतबा किसी भी इमाम को ये कहो ना बिफातिमता, मुमकिन नहीं कि तेरी दुआएं रद हों। इमाम के लिए दुआ के लिए हाथों को बुलंद किया और खुदा को अपनी दादी का वास्ता दिया। दुआ खत्म हुई, सहाबी को कहा जाओ जाकर देखो वो आजाद हो गया होगा, हो ही नहीं सकता कि दुआ सैयदा के सदके में रद्द हो जाए। ये बाहर गया, वाकई देखा उसे दारुल अमान से आजाद कर दिया कि जल्दी आओ इमाम ने तेरे लिए दुआ की थी, उसको लेकर आए। मुझे नहीं पता इमाम ने इसका इस्तकबाल कैसे किया होगा। इमाम इससे मिले, इसको बिठाया और बिठाने के बाद का ये तो बता जब तू गिरा था तो मेरी दादी का कातिल तुझे याद क्यों आया था? मौला मैंने आपसे ही सुना था बीवी की पसलियां टूट गई, मौला मेरी पसली टूटी नहीं, मैं जस्ट गिरा, मुझे इतनी तकलीफ हुई, मैं सोच रहा था नबी की बेटी को कितनी तकलीफ हुई। तो जब दर्द हुआ तो मुझे सैयदा का कातिल याद आया, मैंने कहा उस पर लानत करे जिसने बीवी की पसलियां टूट गई। तभी इमाम हुसैन फरमाते हैं ऐशियों जब प्यास लगे ना
तो एक सलाम मेरे अली असगर को किया करो, एक सलाम मेरे अकबर को किया करो। ये दर्द महसूस करना है तो मासूमीन के दर्द को महसूस करना होगा कि क्या गुजरती थी हलवा एक पर। सबसे बड़े बेटे थे हसन इब्ने अली, हुसैन बोला छोटे थे, मुझे नहीं पता आप अपनी माँ से कितना प्यार कर रहे, लेकिन मैं इतना जानता हूँ बेटा माँ से बड़ा प्यार करता है, माँ की तकलीफ बेटे से देखी नहीं जाती। इमाम हसन जब मस्जिद जाते थे तो एक रास्ता बड़ा दूर था, एक रास्ता बड़ा करीब था, लेकिन जाते हमेशा दूर वाले रास्ते से। एक दिन साबिया का मौला ये रास्ता करीब है यहाँ से चले हैं, इमाम फरम मैं भी जानता हूँ करीब है लेकिन क्या करूँ, इस गली में उसका घर है जिसने दरवाजे को लात मारी थी, जब भी उसको देखता हूँ मुझे अम्मा का दर्द याद आ जाता है। जनाब फिजा फरमाती है बीबी के लिए सांसें दर्द बन गई थी, जिसके लिए सांस दर्द बन जाए। फरमाई बीबी दीवार पे तकिया लगा के बैठती थी, निगाहें छत की तरफ होती थी, जितने दिन रही बीबी छत को देखती थी। फिजा कहती है मैं कहती थी बीबी लेट जाए, कहती थी फिजा सीधी सो नहीं सकती, सांसें लेती हूँ दर्द होती। बीबी किनारे पे सो जाए, कहती थी फिजा मेरे बाजू में बड़ी तकलीफ है। यहां तक फरमाते फिजा अब जहरा को तस्बीह पढ़ने की ताकत नहीं। आज पुरसा देने आए हुए इमाम ज़मान हुसैन मौला की यतीमी के दिन, अल्लाह आप सबको मदीने की जारत नसीब कर, अल्लाह आप सबको आपा हुसैन के रोज़े की जारत नसीब कर, दिलों को थोड़ी देर के लिए करबला ले जाए और सलाम करें आपा हुसैन की यतीमी को। किया का मौला जनाब ज़हरा ने किया,
कब्जा तू जाती है दहरा बीमार तूने दहरा को इजाजत क्यों कमोला मैंने बड़ी कोशिश की लेकिन फरमाया आखिरी बार मुझे बच्चों का काम कर दे अपने हाथों से ज़ैनब को कंघी दे अपने हाथों से हुसैन को कपड़े पहना अली तो इमाम है सब दिखा मौला का दिल कांपने लगा का जहरा इतनी रहमत क्यों की मैंने फरमाया अली मौला मैंने ख्वाब देखा बाबा ने फरमाया जहरा तेरे दुखों के दिल खत्म हो गए इतना कहना मौला की आंखों में आंसू सैयदा जाने की बात न करिए यारी मेरी कुछ वसीयत है पहली वसीयत अली जान ओ कफनी बिलाल दफनी बिलाल अली मुझे रात में गुस्ल देना लेकिन अली जब गुस्ल दो मेरी पैर को न उतारना असमा कहती अली ने गुस्ल देते वक्त पैर नहीं उतारे लेकिन जब कफन की बारी आई वो ग्यारह जखम लहरा के बदन में थे अली की आह बुलंद हुए अगली वसीयत फरमाया या अली ये शीशी ले लो रात के अंधेरों में नमाज तहज्जुद के आंसू अली मेरे कफन में रखना चौथी वसीयत या अली मेरे जाने के बाद शादी करना किससे शादी करना अली उम्र मरीन से शादी करना क्यों जहरा उम्र मरीन से शादी करो क्योंकि ये बीबी मेरे हुसैन से बड़ा प्यार करती है मैंने आंखों से देखा जब हुसैन चलते थे ये उसके पांव की दाल को आंखों में रखते थे करबला के बाद जन्नतुल मबी में आ अपने चार बेटों की कब्रें बना दी जब रोने का वक्त आता कहती थी अब्बास मैं तुझ पे नहीं रोऊंगी काफर मैं तुझ पे नहीं रोऊंगी चार कब्रों को मिटा दी थी फिर हुसैन की कब्र बना दी थी ओ अब्बास तेरी मां जिंदा है पर हुसैन की मां जिंदा नहीं है वसीयत ने अली के जिगर को पारा पारा कर दिया बीवी ने फरमाया अली जा मैं थोड़ी देर की मेहमान हूँ अली मैं थोड़ी देर की मेहमान हूँ अगर कोई गलती हुई हो तो माफ कर लेना अल्लाह ना रो या गलती का ना माना था अली ने कहा जहरा आप और गलती अरे आपने मेरे घर में चक्कियां पीसी वो फटा हुआ लिबास पहना मैं अली शर्मिंदा हूँ मेरे घर में आप आग भरा दरवाजा दरबार में जहरा की ये बात रुलाती है मैं झूठ नहीं बोलती जान बहुत बड़ा जुमला शहजादी जहरा का ये दरबार में यकीन आपने शहजादी के बहुत से जुमले तकलीफ दे सुने होंगे सब पर तलिया मसाहब और दीगर जुमले सुने होंगे तकलीफ दे है ये मुझे सबसे ज़्यादा तकलीफ देता है
کہ دربار میں نہیں معلوم عالم کیا تھا, کوئی شہزادی کو یہ کہنا پڑا مشہور نہیں ہوتی. دربار میں زہرا کی یہ بات رلاتی ہے, میں جھوٹ نہیں بولتی. دربار میں زہرا کی یہ بات رلاتی ہے, میں جھوٹ نہیں بولتی. حاکم کو سند حق کی یہ کہہ کے دکھاتی ہے, میں جھوٹ نہیں بولتی. دربار میں زہرا کی یہ بات رلاتی ہے, میں جھوٹ نہیں بولتی. ورثے میں پیغمبر کے کوئی مال نہیں ہوتا, کہتے ہیں نہیں ہنس کے کچھ بھول گئی زہرا, کچھ بھول گئی زہرا. آیا کہ نبی زادی فاسق کو بتاتی ہے, میں جھوٹ نہیں بولتی. دربار میں زہرا کی یہ بات رلاتی ہے, میں جھوٹ بولتی. زہرا نے مدینے میں دن وہ بھی عجب دیکھے, بیٹھے تھے نشستوں پہ صدحیف بڑے چھوٹے, صدحیف بڑے چھوٹے. خاتون کئی گھنٹے کھڑی خطبہ سناتی ہے, میں جھوٹ نہیں بولتی. دربار میں زہرا کی یہ بات رلاتی ہے, میں جھوٹ نہیں. کن ہاتھوں سے پھاڑا ہے فرمان پیغمبر کو, غیرت کا تقاضا تھا مر جاتے مسلمانوں, مر جاتے مسلمانوں. تحریر کے ٹکڑوں کو رو رو کے اٹھاتی ہے, میں جھوٹ نہیں بولتی. دربار میں زہرا کی یہ بات رلاتی ہے, میں جھوٹ نہیں بولتی. حیدر کی گواہی کو جھٹلایا گیا کیوں کر, دربار میں روتی ہے بابا کو صدا دے کر, بابا کو صدا دے کر. فضا کے گلے لگ کے مہدی کو بلاتی ہے, میں جھوٹ نہیں بولتی. دربار میں زہرا کی یہ بات بلاتی ہے, میں جھوٹ نہیں بولتی. چلتی ہوں جگر تھامے پہلو شکستہ ہے, دھندلایا ہوا منظر, دھندلایا ہوا منظر, کھویا ہوا رستہ ہے, کھویا ہوا رستہ ہے. دربار سے گھر تک یہ کہتے ہوئے جاتی ہے, میں جھوٹ. عزیزان جانتے ہیں جس وقت یہ روایتیں بتاتی ہیں, شہزادی جب گھر پہنچی ہیں, دروازہ کھلا ہے, آپ اندر داخل ہوئی, آپ زمین پہ بیٹھ گئی,
اور بی بی نے گریا شروع کر دیا, اتنا گریا کر دیا, مولا حسن, مولا حسین, بی بی زینب, بی بی ام کلثوم, شہزادی خود گریا کر رہے ہیں. مولا فرماتے ہیں, مولا علی فرما, زہرا اتنا گریا کیوں کر رہے ہیں؟ اس وقت بی بی نے کہا مجھے سر دربار جھٹلایا گیا. حالانکہ یہ ہے کہ چپ کرا رہے ہیں مولا متقیان, مولا حسن کو, مولا حسین کو, بیٹا چپ ہو جاؤ, مت کرو, اتنا گریا نہ کرو. بی بی زینب, بی بی ام کلثوم کو سب چپ ہو گئے, بی بی زینب چپ نہیں ہوتی. مولا حسن کو, بیٹا تو چپ کیوں نہیں ہو رہی؟ بی بی فرماتی ہیں کہ بابا دربار میں اتنے لوگ بیٹھے تھے, ان میں ایک اتنا غیرت مند نہیں تھا جو یہ کہتے کہ آپ نبی زادی آپ بیٹھے جھوٹ نہیں بول. نہیں معلوم علی جان اس جملے کے اندر کہ میں جھوٹ نہیں بولتی کتنی تکلیف ہے شہزادی کے لیے. اس نے بوڑھا کر دیا شہزادی کو. دربار نظارا کی یہ بات بلاتی ہے, میں جھوٹ نہیں بولتی, چلتی او جگر تھامے پہلو شکستہ ہے, دھندلایا ہوا منظر, کھویا ہوا رستہ ہے, کھویا ہوا رستہ ہے. دربار سے گھر تک یہ کہتے ہوئے جاتی ہے, میں جھوٹ نہیں بولتی, دربار میں زارا تھی یہ بات رلاتی ہے, میں جھوٹ نہیں بولتی. اور عزیزان جان سے مولا حسن ایک ذاکر کے خواب میں پہنچے. مولا فرماتے تو میری سب سے بڑی مصیبت بیان نہیں کرتا. ذاکر کہتا مولا میں تو پڑھتا, جنازہ گھر سے نکلے واپس نہیں آتا. آپ کا جنازہ گھر سے نکلا پھر واپس آ گیا. امام نے فرمایا نہیں, میری سب سے بڑی مصیبت نہیں پڑھتا. کہتا مولا میں نے پڑھا ہے, پڑھتا ہوں کہ آپ کے جنازے پہ تیر برسائے ہیں. مولا آپ کے جنازہ گھر لوٹا, نانا کے پہلو میں دفن ہونے نہ دیا, بہنوں نے تیر جنازے سے نکالے, یہ آپ کے مسائل نہیں ہیں؟ مولا نے فرمایا میرے مسائل ہیں, میری سب سے بڑی مصیبت. سنیں گے عزیزان, ہاتھوں کو جوڑ کے کہتا مولا آپ ہی بتائیے وہ کیا مصیبت ہے. مولا نے فرمایا مدینے کی گلیاں ہمارے دروازے پہ لاتیں ماری گئی, ہمارے دروازے پہ آگ لگا دی گئی. مولا فرماتے ہیں میں اور حسین چھوٹے تھے, جب میری اماں درو دیوار کے درمیان تھی, میں سزا دے رہا تھا کوئی آئے میری اماں کو بچائے. ذرا سوچئے مولا حسن کے سامنے جو کلفوز نے تازیانہ مارا تھا, اللہ اکبر. دیکھا ہے حسن نے تو سہتے ہوئے مادر کو, دربار کے رستے میں قنفذ نے لگایا جو, قنفذ نے لگایا جو, وہ داغ تماچے کا حیدر سے چھپاتی ہے, میں جھوٹ بولتی, دربار میں زارا کی یہ بات رلاتی ہے, میں جھوٹ نہیں بولتی. بس آخری بنو ایک آپ کے سامنے عزیزان, اور آپ کی عبادت آج کے لیے یہ تمام. ان شاء اللہ مولا امام زمان میں سب مل کے یاد کریں گے, مگر آپ اس سب کو یاد کریں. روایتیں بتاتی ہیں شہزادی محشر میں اعلان ہوگا شہزادی کے لیے, وہ صدیقہ آ رہی ہے. اب اپنی نظروں کو جھکا لو, اپنی نظروں کو سروں کو جھکا لو, وہ صدیقہ آ رہی ہے. بی بی سارا, بی بی مریم, بی بی خدیجہ کے ساتھ شہزادی چلیں گی. آپ کے لیے خوشخبری علی جان, روایتیں بتاتی ہیں کئی ہزار فرشتے دائیں طرف بائیں طرف شہزادی بالکل جنت کے دروازے پہ جا کے رک جائیں گی. اللہ آپ کی صدایں بنوں, مولا سلامت رکھے. آپ بھی بنا آپ کے سامنے پیش کروں گا ان شاء اللہ. رک خدا جائے گا, آپ رک کیوں گئیں؟ آگے بڑی جنت آپ کے مشتاق انتظار کرے. آپ فرمائے گی نہیں میں چاہتی ہوں آج اپنا مرتبہ دکھا دے. آپ فرمائے گا اچھا یہ بات ہے, آ جائیے واپس آئیے. جو جس جس کو ساتھ اپنے لے کے جانا چاہتے ہیں لے جائیں. روایتیں عزیزان کے
محشر میں لوگوں میں سے شہزادی اپنوں کو آپ سب کو انشاءاللہ ایسے چنے گی جیسے کبوتر دانے سے اچھے دانے چن لیتا ہے, اور اس کے لے کے بعد چلیں گے صدیقہ طاہرہ سب مل کے. پہچان میری کرنا پہلو شکستہ سے اعلان یہ محشر میں ہوگا میری آمد پہ, ہوگا میری آمد پہ نظروں کو جھکاؤ کے صدیقہ وہ آتی ہے جو جھوٹ نہیں بولتی, دربار میں زہرا کی یہ بات بلاتی ہے میں جھوٹ نہیں بولتی. اللہ جل اللہ جل یا امام زمانہ اللہ جل, گر ہو میری حیات میرے اختیار میں صدیاں گزار دوں گا تیرے انتظار میں. مولا اب آپ کر گئے غیبت اٹھائیے, دو دن تو زندگی کے گزاروں بہر میں. اللہ جل اللہ جل میں زمانہ اللہ جل, اہل عزا کو جرت و تدبیر چاہیے, دیکھا ہے خواب خواب کی تعبیر چاہیے, تسکین قلب مادر شبیر چاہیے, اب جنت البقیع کی تعمیر چاہیے. آ جائے گی بہار اس اجڑے دیار میں, صدیاں گزار دوں گا تیرے انتظار میں. مل کے دیدان اللہ جل اللہ جل یا امام زمانہ اللہ جل اللہ جل اللہ جل یا امام زمانہ اللہ جل. اللہم کن بریگر حجت ابن الحسن صلوات کا علیہ وعلی آبائہ فی هذه الصوم وفی کل صوم ونیا وافدا وقائدا ونافرا ودلیلا عینا حتی تسکنہم ارض کتب وتمتعهم فيها تبیلا برحمتک یا ارحم اللاحمین. Salam.